अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फयाज महमूद और आप देख रहे हैं फयाज महमूद यूट्यूब चैनल। नाजरीन, बदनसीब ज़ारा जो ज़िंदगी की सिर्फ 26 बहारें देख सकी और उसके बाद अभी उसने बहुत कुछ देखना था, लेकिन उसकी सगी खाला डाइन सुगरा ने उसकी अपने ही हाथों से जान ले ली। लेकिन कुछ सवालात ऐसे हैं जो अभी तक इस केस का पीछा कर रहे हैं, क्योंकि इब्तदाई तौर पे जब ये केस सामने आया तो तमाम तर मेन स्ट्रीम मीडिया ने रिपोर्ट ये किया कि ज़ारा 7 माह की हामिला थी और बीबीसी जैसे इंटरनेशनल इदारे ने कहा कि 9 माह की हामिला थी। इवन के 2 रोज़ कबल बीबीसी ने जो अपनी यूट्यूब पर रिपोर्ट जारी की है उसमें भी यही दावा है कि 9 माह की हामिला थी। अब जब 9 माह की कोई भी खातून जो है हामला हो तो आपको पता है वो जो पीरियड है वो पूरा हो चुका है और बच्चा जो है मुकम्मल इसमें ज़िंदगी है और मुकम्मल हो चुका होता है। अब अगर वो है था तो वो कहाँ पर था, ये वो सवाल है कि सब लोग पूछ रहे हैं और आप लोग भी मुसलसल यही सवाल हमसे जानने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन आपको याद है कि मैंने 2 पार्ट्स में एक वीडियो की थी जिसमें बड़ी ही वो इंफॉर्मेशन आपके सामने रखी थी जो उसकी फैमिली से मुझे मिली थी और तमाम तर डिटेल्स में आपको इस हवाले से मैंने बताया था। लेकिन अब एक नया दावा सामने आया है और वो दावा ये है कि बच्चा उसके पेट से निकाल लिया गया था। अब ये दावा कौन कर रही हैं? और ये ख़वातीन हैं जिन्होंने एक इंटरव्यू दिया है और गुस्ल दिया, जिनसे मुतल्लिक ये कहा जाता है। ये वो दावा है जिसने एक नया जो है वो पंडोरा बॉक्स खोल दिया है। अब इस सवाल का जवाब ज़ाहिर है हर कोई जानना चाहेगा कि आखिरकार ये मामला था क्या। वो दुनिया में इसमें नहीं रही, लेकिन अब चीज़ें जो हैं एक के बाद दूसरी, दूसरी के बाद तीसरी, वो कहते हैं कि फैलाई जा रही हैं, फैल रही हैं, जो नहीं होनी चाहिए थी। कम अज़ कम इस मामले पे क्यास आराइयों पर बात नहीं होनी चाहिए थी, क्योंकि अब बात हो चुकी है और आप लोग भी सवालात पूछ रहे हैं, तो बड़ी मुश्किल से मैंने सोचा कि मैं आप लोगों को इसका जवाब देता हूँ। देखिए, 3 ख़वातीन हैं, वो माँ बेटियां हैं और वो बड़ा ही ज़बरदस्त काम कर रही हैं। वो गुज़श्ता वो कहते हैं कि कई सालों से लावारिस जो मैयतें होती हैं उनको गुस्ल देती हैं, और वो कोई प्रोफेशनल तो नहीं है, लेकिन उन्होंने एक वो ज़ाहिर है सवाब की नीयत से वो ये काम कर रही हैं और वो लावारिस जो मैयतें हैं उनको शनाख्त देती हैं। ये उन्होंने एक काम कर रखा है। उन्होंने ज़ारा को भी गुस्ल दिया और जो उन्होंने एक इंटरव्यू दिया जिसमें वो बताती हैं कि जब वो हम कमरे में गई, जो माँ है इनकी, वो बताती है कि जब मैं कमरे में गई और कमरे में जब गई और देखा तो मैं खौफज़दा हो गई और मैं बाहर आ गई। और फिर जो बच्ची है लड़की, वो कहती कि मामा तो अंदर गई थी लेकिन वो फौरी तौर पे वापस आ गई, और जब मैं अंदर गई तो मेरी आंखों से पानी आ गया, आंसू आ गए। फिर खैर 5 मिनट बाद मामा भी आई और मामा ने हमें कहा कि हमें इसको गुस्ल देना है। उसकी वजह यह है कि हमें नहीं मालूम कि हमारी अपनी मौत कैसे आए या कैसे नहीं आए, तो इसलिए हम इस बच्ची को ज़रूर गुस्ल देंगी। वो कहती हैं कि उसका जब हमने देखा कि सर नहीं है तो हमारी रूह जो है वो कांप गई और हम लरज़ कर रह गए। मतलब इतना वो जुल्म हुआ है कि इंसानियत ही वो कहते हैं कि नहीं रही, और ये सगी खाला जो माँ की जगह पर होती है, ये उस माँ ने ये जुल्म किया है जो बेदर्दी से अपनी ही जो है भांजी को ख़त्म कर दिया। वो कहती कि मेरे जहन से अभी तक ये नहीं निकल रही और मेरी रूह जो है वो कांप कर रह गई है। और वो कहती हैं कि यहाँ पर मारने वाली भी औरत है, मरने वाली भी औरत है और गुस्ल देने वाली भी औरतें हैं। आज हमने औरत का ये रूप भी देख लिया है और इंसानियत अब ये बर्दाश्त नहीं कर सकती। उसके बाद उन्होंने एक और इंटरव्यू भी दिया जिसमें उन्होंने ये दावा कर दिया कि शायद उसके पेट में बच्चा था और वो निकाल लिया गया है। अब मुझे नहीं मालूम कि ये वो किस बेस पे कह रही है। हो सकता है उन्होंने सुनी सुनाई बातों पे ये बात कर दी हो, लेकिन बहरहाल जो 7 टुकड़े जो जिस्म के बनाए गए थे उनको जोड़कर उन्होंने गुस्ल दिया और उसके बाद वो ये दावा कर रही हैं। अब ये दावा सच्चा है झूठा है अल्लाह ताला बेहतर जानता है। उन बेचारियों ने पता नहीं क्या देखा या क्या नहीं देखा, लेकिन जो मुझे इब्तदाई तौर पे इंफॉर्मेशन मिली थी उसमें ये मिला था कि शायद बहुत ज़्यादा कोई इनिशियल स्टेज थी जिसमें ऐसा कुछ भी नहीं था। ये तो तय है, 7 या 9 वाली बात तो बिल्कुल मनगढ़ंत और झूठ पर मबनी है। ऐसा कुछ भी नहीं है। ज़ाहिर है जब स्टार्ट में ये केस रिपोर्ट हुआ तो एयरवे न्यूज़ ने 7 माह या 9 माह की हामला
جو ہے وہ رپورٹ کر دیا، تو جس کے بعد دیکھتے ہی دیکھتے یہ جو معاملہ ہے اس بات کو لے کر مین سٹریم میڈیا پہ یہ خبر پھیل گئی۔ بہرحال جناب، جو پوسٹ مارٹم رپورٹ آئی ہے اس کے مطابق تو وہ جو جسم کے حصے کیے گئے تھے ابھی وہ فائنلائز نہیں ہوئی ہے، اس کا انتظار کیا جا رہا ہے کہ فرانزک رپورٹ آ جائے۔ اب فرانزک رپورٹ جب آ جائے گی تو اس کے بعد چیزیں اور بھی کلیئر ہوں گی کہ آخر اس میں کیا تھا۔ اس میں ایک تو یہ معلوم ہونا ہے کہ جو ہے وہ گلا دبا کر سانس روک کر مارا گیا، یا پہلے ہی کوئی چیز پلا کر مارا گیا، یا کیا بے ہوش کی گئی، یا کیا کیا گیا، یہ وہ فرانزک چیزیں جب آئیں گی تو اس میں طے ہو جائے گا۔ لیکن زارا کے والد اس حوالے سے جو کئی انٹرویوز میں کہہ چکے ہیں کہ ان کی جو بیٹی ہے وہ ابھی پریگننٹ نہیں تھی، ان سے سوال پوچھا گیا، ظاہر ہے ان سے سوال پوچھا گیا، وہ باپ ہیں، میرے خیال میں ان سے یہ سوال پوچھا نہیں جانا چاہیے تھا، لیکن پوچھا گیا تو انہوں نے بھی جواب دیا ہے، اور وہ متعدد بار اس کا انکار کر چکے ہیں۔ اور اب یہ بھی سامنے آ رہا ہے کہ پولیس نے بھی سغرا سے اس حوالے سے صداقت جاننے کی کوشش کی ہے، تو سغرا نے اس معاملے پہ انکار کیا ہے کہ ایسا کچھ نہیں تھا، اور یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ قدیر بھی اس معاملے پر انکاری ہے کہ ایسا کچھ نہیں تھا۔ لیکن کیونکہ وہ خواتین نے ایک دعویٰ کر دیا، ان کے ذہن میں ظاہر ہے، وہ مجھے یہ لگتا ہے کہ ان کے ذہن میں بھی ہوگا کیونکہ وہ چل رہی تھی چیزیں، تو وہ ظاہر ہے وہ ڈاکٹر تو ہے نہیں، وہ غسل دیتی ہیں، تو ان کے ذہن میں ایسی کوئی بات آ گئی ہوگی، تو شاید ان وجہ سے وہ بھی دعویٰ کر گئیں۔ لیکن بہرحال ابھی ہمیں حتمی رپورٹ کا انتظار کرنا ہے، رپورٹ آ جائے گی تو اس کے بعد ہم اس پورے معاملے کو بھی حل ہو جائے گا۔ لیکن آپ لوگ جو ہے اکثر لوگ جو قدیر کے اوپر شک کر رہے ہیں، تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ اس پہ نہ کیجئے شک، کیونکہ پولیس کو جب نہیں ہے شک، دیکھیں پولیس ہماری اتنی وہ گئی گزری نہیں ہے، جس طریقے سے ڈسکا پولیس نے یہ کیس سالو کیا ہے، جتنی سپیڈ سے اس کو حل کیا ہے، میں معترف ہو گیا ہوں کہ اگر ہماری پولیس چاہے تو وہ بہت اچھا کام کر سکتی ہے۔ تو اس کیس میں نو ڈاؤٹ ڈسکا پولیس نے زبردست کام کیا ہے، اس کو انویسٹیگیٹ کر کے ملزمان کو پکڑا، نہ صرف پکڑا بلکہ تمام تر وہ ایویڈنس بھی کلیکٹ کر لیا جو اس کیس کو ثابت کرنے کے لیے ضروری تھا۔ اب وہ چیزیں ہیں، تو اب سوالات تو ہیں، ظاہر لوگوں کے ذہنوں میں ایک ہی سوال ہے، کیونکہ لوگ اس وقت جذباتی ہیں، میں بالکل سمجھتا ہوں، آپ لوگ، میں سب جذباتی ہیں زارا کی حالت دیکھ کے، زارا سے متعلق جان کے۔ دیکھیں زارا نہ آپ کو جانتی تھی نہ مجھے جانتی تھی، ہمارا کوئی تعلق نہیں تھا، ہم نے زندگی میں اس کا کبھی سنا بھی نہیں تھا، لیکن اس کے ساتھ یہ جو ظلم ہوا ہے، اس ظلم نے ہمیں اس کے قریب کر دیا، انسانیت کے ناطے ہمیں اس کے قریب کر دیا، اور اتنا ظلم کیا کہ ہم بولنے پر مجبور ہو گئے ہیں۔ سوچیں اگر آپ، میں، یہ ہم سب لوگ آواز نہ اٹھاتے، جسٹس فار زارا کے ٹرینڈ نہ چلاتے، تو شاید یہ کیس اس وقت تک اس سٹیج پر نہ ہوتا۔ لیکن آپ سب کی جو کوشش ہے، آپ لوگوں کو ایک ہی دن کا انتظار ہے، کس دن یہ درندہ نما عورتیں اور وہ ان کے ساتھ درندے جو پکڑے گئے ہیں وہ اپنے عبرتناک انجام کو پہنچیں گے۔ تو ہم اس دن کا انتظار کر رہے ہیں کہ وہ قانون کے مطابق ان کو سزا ملے، تاکہ آئندہ کوئی اور زارا نہ بنے۔ دعا کیجیے اللہ تعالیٰ اس کے درجات بلند کرے، ان کی فیملی کو، قدیر کو، خاص کر ان کے زارا کے والد کو صبر جمیل عطا فرمائے، اس کے بھائیوں کو صبر عطا فرمائے، اور ان ظالموں کو اللہ تعالیٰ تباہ و برباد کرے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔